गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी दंगल सज गया है और पोलिंग का अमल भी इस वक्त जारी है। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली की 24 नशिस्तों के लिए ये पोलिंग हो रही है। इस हवाले से अपडेट करने के लिए हमारे साथ हमारे नुमाइंदगान मौजूद हैं। गिलगित से उल्फत मुगल हमारे साथ हैं, जबकि स्कर्दू से अपडेट करेंगे हमें सादिक सिद्दीकी। सबसे पहले रुख करेंगे उल्फत मुगल का। उल्फत, 8 बज चुके हैं, पोलिंग का अमल जारी है, बताइएगा वोटर्स की आमद का सिलसिला शुरू हो गया? जी बिल्कुल, जीपी इलेक्शन में एक खूबसूरत सुबह के साथ पोलिंग का आगाज भी हो चुका है और मैं इस वक्त गिलगित सिटी GPA 2 में मौजूद हूँ और हैरान कुन तौर पर तकरीबन 7:15 बजे के बाद जो वोटर्स हैं उनकी आमद पोलिंग स्टेशन पर शुरू हो गई थी और ख़वातीन वोटर्स ने बड़ी जिम्मेदारी और रिस्पॉन्सिबिलिटी का सबूत दिया। इस वक्त भी आप मेरे पीछे एक लंबी लाइन देख रहे हैं ख़वातीन की, जो अपने घरों का काम काज छोड़ के लोग इतने रिस्पॉन्सिबल हैं कि पहले वोट फिर नाश्ता। तो यही सोचकर ख़वातीन जो है इस वक्त बड़ी तादाद में पोलिंग स्टेशन के बाहर मौजूद हैं। पोलिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस के साथ साथ पंजाब की पुलिस भी यहाँ पर तैनात की गई है और ख़वातीन जो पुलिस एहलकार हैं वो भी तैनात की गई हैं। इंतहाई पुरअमन और बेहतरीन अंदाज में पोलिंग का आगाज़ किया है। अगर मैं गिलगित के जो हल्के हैं, गिलगित 1, 2 और 3 की बात करूं तो इन तीनों जो हल्के हैं यहाँ पर पोलिंग का आगाज़ हो चुका है और बर वक्त जो पोलिंग अमला है वो अपने पोलिंग के सामान के साथ पहुंचा और तमाम जो पोलिंग स्टेशन है वहाँ पर जो ख़वातीन वोटर्स हैं, खासकर ख़वातीन वोटर्स ज़्यादा तादाद में निकली है, मर्द वोटर्स भी हैं वो जो पहुंचना शुरू हो गए हैं। 24 उम्मीदवारों का इंतखाब किया जाएगा। 9 लाख से ज़्यादा रजिस्टर्ड वोटर्स हैं जो अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे और अपने उम्मीदवारों का इंतखाब करेंगे। भरपूर तरीके से तमाम सियासी जमातों ने, आज़ाद उम्मीदवारों ने अपनी कैंपेन चलाई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान बहुत ज़्यादा बाज़ रिश्तों पर कांटेदार मुकाबला है और इसी तरह कुछ नशिस्तों पर आज़ाद उम्मीदवारों को भी अच्छी खासी कैंपेन की है। ओवरऑल अगर हम बात करें गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन की तो यहाँ पर पुरअमन अंदाज में जो कैंपेन चलाई गई, तो इसी तरह आज बड़े ज़बरदस्त अंदाज में पोलिंग का आगाज़ भी हुआ है और लोग अपने घरों से निकल रहे हैं और अपना हक राय इस्तेमाल कर रहे हैं। इस इंतखाबी कैंपेन में जो वोटर्स हैं उनकी जानिब से 4 बुनियादी मुतालबात रखे गए तमाम पोलिटिकल पार्टीज़ के सामने, तमाम उम्मीदवारों के सामने। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों का सबसे पहला मुतालबा है कि उन्हें तालीम दी जाए, उन्हें सेहत दी जाए, उन्हें पीने का साफ़ पानी दिया जाए और उन्हें बिजली दी जाए, क्योंकि यहाँ पर बिजली पैदा तो होती है लेकिन बिजली उन्हें नहीं मिलती है और उनका कहना है कि 2 घंटे 24 घंटों में से सिर्फ 2 घंटे हमें बिजली मिलती है। तो उम्मीदवारों की जानिब से गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को वादे कराए गए हैं, वादे वही हुए हैं। अब देखना यह है कि किस उम्मीदवार के वादों पर ये वोटर अमल करते हैं। आज ये तकदीर इन वोटर्स के हाथ में और वोटर की पर्ची डिसाइड करेगी कि कौन से उम्मीदवार वो आगे आएंगे, जो असेंबली में पहुंचेंगे और गिलगित बल्तिस्तान के आवाम के लिए काम करेंगे। ओवरऑल अगर हम बात करें तो सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं, बेहतरीन इंतजाम किए गए हैं। चूँकि ये इलाका मोस्टली पुरअमन लोग हैं, बेहतर अंदाज में और पढ़े लिखे लोग हैं, तो इसलिए यहाँ पर किसी किस्म का कोई मसला ना इंतखाबी कैंपेन में और ना इस बात की तवक्को है। लेकिन उसके बावजूद सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किए गए हैं। जो वोटर्स हैं उनके लिए आने का अलग से रास्ता रखा गया है, जाने का अलग से रास्ता रखा गया है ताकि कहीं पर परेशानी न हो। पोलिंग को मुनज़्ज़म अंदाज में रखने के लिए तरतीब वाइज ख़वातीन वोटर्स जो है वो अंदर जाती हैं, अपना वो बैलेट पेपर लेती हैं, अपनी मर्जी के कैंडिडेट पर वो उनके उसके इंतखाबी निशान पर ठप्पा लगाती है और ख़वातीन वोटर्स की भी बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। उल्फत मुगल हमारे साथ ही रहिए, आपसे मजीद भी अपडेट लेंगे। सादिक सिद्दीकी ने भी हमें स्कर्दू से ज्वाइन किया है। आप कहाँ पर मौजूद हैं स्कर्दू में और मजमूई तौर पर स्कर्दू में कितने पोलिंग स्टेशन हैं, कितनी सीटों पर यहाँ पर मुकाबला होने जा रहा है, ज़रा अपडेट कीजिए। जी मैं इस वक्त GBA 7 स्कर्दू 1 में मौजूद हूँ। यहाँ पे पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे से शुरू हो चुका है। बहुत बड़ी तादाद में वोटर्स अपना हक राय इस्तेमाल करने के लिए कतारों में खड़ी है। यहाँ पे मैं इस वक्त स्कर्दू GBA 7 1 के हाजीगाम पोलिंग स्टेशन पे मौजूद हूँ। यहाँ टोटल नंबर ऑफ़ वोटर्स बताएं तो 1100 यहाँ टोटल नंबर्स है वोटर्स की, जिसके लिए यहाँ पे 4 बूथ्स बनाए गए हैं और 4 पोलिंग ऑफिसर और 4 असिस्टेंट पोलिंग ऑफिसर्स यहाँ तैनात हैं। सिक्योरिटी की भी अच्छी खासी यहाँ पे इंतजाम किए हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पोलिंग स्टेशन के अंदर तक आने और वोट कास्ट करने के लिए बुज़ुर्गों के लिए अलग से फैसिलिटी दी हुई है ताकि जो यहाँ के बुज़ुर्ग शहरी है वो आसानी के साथ यहाँ वोट कास्ट कर सके। और अगर GBA 7 और बल्तिस्तान की बात की जाए तो यहाँ 9 हल्के हैं। 9 हल्कों में मुख्तलिफ जो सियासी पार्टीज़ हैं उनके उम्मीदवार खड़ी है।
ٹوٹل جو ہے گلگت بلتستان کے اندر آج 9 لاکھ کے قریب ووٹرز اپنا ووٹ حق رائے دہی استعمال کریں گے، جس کے لیے 1300 سے زائد پولنگ اسٹیشن قائم کیے گئے ہیں۔ سیکیورٹی کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو بلتستان میں جو 9 حلقے ہیں یہاں پہ 2400 سے زائد جو سیکیورٹی اہلکار ہے وہ تعینات کیے گئے ہیں، جس میں جی بی اسکاؤٹ، ایف سی اور پولیس اہلکار شامل ہے۔ اس وقت اسکردو شہر کے مختلف جو پولنگ سٹیشنز ہیں، اگر جی بی ایس 7 کی بات کی جائے تو یہاں پہ 31 پولنگ سٹیشنز ہیں، ان میں سے 15 جو ہے وہ میل پولنگ سٹیشنز ہیں اور 17 فیمیل پولنگ سٹیشنز ہیں۔ 12 یہاں اسکردو جی بی اے 1 میں 12 پولنگ سٹیشن کو حساس قرار دیا گیا ہے، جس کی سیکیورٹی سخت کی ہوئی ہے۔ اس وقت اسکردو شہر کے اندر گہما گہمی ہے، ہر طرف لوگ جو ہے چاہتے ہیں کہ وہ ارلی مارننگ آ کے سب سے پہلے اپنا ووٹ کاسٹ کرے اور اپنا پسندیدہ نمائندہ جو ہے وہ منتخب کرے۔ جی بالکل، صادق صدیقی اور الفت مغل ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ گلگت بلتستان میں انتخابی دنگل سج گیا ہے اور پولنگ کا عمل جاری ہے۔ آدھا گھنٹہ گزر چکا ہے اور پولنگ کا عمل جاری ہے۔ گلگت بلتستان اسمبلی کی 24 نشستوں کے لیے یہ پولنگ ہو رہی ہے اور ہمارے نمائندگان ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ انہوں نے یہی بتایا کہ 7:15 بجے سے وہاں پہ لائنز لگ گئی ہیں اور ووٹرز کی آمد کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ صادق صدیق ہمارے ساتھ موجود تھے، الفت مغل موجود تھے۔ آپ دونوں رپورٹرز کا بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آپ سے اس بارے میں مزید بھی اپڈیٹ لیتے رہیں گے اور سیاسی جماعتوں کی جانب سے بھی پیغامات کا سلسلہ جاری ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں تاکہ ہم دیگر صوبوں کی طرح گلگت بلتستان کو بھی 18ویں ترمیم کا تحفظ دلائیں۔ گلگت بلتستان کے عوام کے نام پیغام میں کہا کہ جی بی پاکستان کی معیشت کا کوہ نور ثابت ہوگا۔ پیپلز پارٹی نوجوانوں کو وہ روزگار دلائے گی جو دوسری جماعتوں نے چھین لیا ہے۔ 7 جون کو تیر پہ مور لگائیں تاکہ میں اسلام آباد جا کے یہ بتا سکوں کہ یہ پورا گلگت بلتستان کا مطالبہ ہے، وہ اپنے آئینی حقوق چاہتے ہیں جو 18ویں ترمیم کا تحفظ پاکستان پیپلز پارٹی نے باقی صوبوں کو دیے ہیں، وہ ہم گلگت بلتستان کو بھی دینا چاہتے ہیں۔ گلگت بلتستان پاکستان کی معیشت کا کوہ نور ثابت ہوگا۔ یہاں کا ترقی کی وجہ سے پاکستان ترقی کرے گا۔ ہم گلگت بلتستان کو وہ کنیکٹیوٹی دے سکتے ہیں تو یہ پاکستان کے لیے ایک ٹیکنالوجی زون بن سکتا ہے۔ پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو لوگوں کو روزگار دیتے ہیں جبکہ باقی جماعتیں روزگار چھینتے ہیں۔ ہم نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے انشور کرنا ہے کہ وہ روزگار میرٹ پہ دیا جائے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمی بخاری کہتی ہیں نون لیگ کو عوام ہمیشہ کارکردگی کی بنیاد پر ووٹ دیتے ہیں۔ گلگت بلتستان میں ہر طرف شیر شیر اور شیر کی آوازیں آ رہی ہیں۔ عظمی بخاری نے کہا گلگت بلتستان میں نون لیگ کے علاوہ کسی جماعت نے ایک اینٹ نہیں لگائی۔ مخالفین نون لیگ پر کیچڑ اچھال کر ووٹ مانگتے ہیں۔ انہوں نے کہا گلگت بلتستان میں تحریک انصاف کا ووٹ بینک صفر ہے۔ ایک ہفتے سے شور مچایا جا رہا ہے، پی ٹی آئی کو مہم چلانے نہیں دی جا رہی ہے۔ جن کے امیدوار پورے نہیں ہیں وہ قبل از وقت دھاندلی کا واویلا کس منہ سے کر رہے ہیں؟ نون لیگ کا مقابلہ کارکردگی سے کریں۔ جھوٹ، پروپیگنڈا ناکام سیاسی چالیں ہیں۔ ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں گلگت کو لاہور جیسا خوبصورت بنائیں۔ باقی وزیر داخلہ محسن نقوی جنہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعظم فیلڈ مارشل کی کوششوں سے ایران امریکہ بحران جلد ختم ہو جائے گا۔ پاکستان اور ایران کا باہمی تجارت کا حجم $10 ارب تک بڑھانے پر اتفاق ہے۔ تہران میں ایرانی وزیر داخلہ اسکندر مومنی سے ملاقات میں وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ وہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی طرف سپریم لیڈر کے لیے خط لے کر آئے ہیں۔ ایران اور پاکستان کے برادرانہ تعلقات ہیں۔ ایک بھائی کو مسئلہ درپیش ہو تو دوسرے بھائی کو بھی احساس ہوتا ہے۔ باقر قالباف، عباس عراقچی اور اسکندر مومنی کی انتہائی قدر کرتا ہوں۔ امید ہے کہ ہم سب اس معاملے کو کسی نتیجے پر پہنچا سکیں گے۔ لبنان کے آرمی چیف جنرل لوڈولف کل پاکستان کے لیے روانہ ہو گئے۔ جنرل لوڈولف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی دعوت پر دورہ کر رہے ہیں۔ رائٹرز نے بتایا لبنان کے آرمی چیف کا یہ دورہ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب پاکستان ایران جنگ ختم کرانے کے لیے ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے۔ اسرائیل نے حزب اللہ کو جواز بنا کر جنگ کو لبنان تک پھیلا دیا ہے۔